ज़ैगम साहब, कौमी असम्बली का बाइकॉट, कायमा कमेटियों से इस्तीफे, फिर अपनी अवामी असम्बली का इनेकाद, इमरान खान की हिदायत पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस इस वक्त अमल कर रहे हैं। मुफाहिमत का हर दरवाज़ा बंद करने की आपको एक हकीकी कोशिश लगती है या दबाव बढ़ाकर बारगेन करने की पुरानी हिकमत अमली? देखिए, हिकमत अमलियों के दरमियान में हमें कुछ तजाद नज़र आ रहा है। मुझे पहले तो बहुत ही मायूसी हुई कि महमूद गजनवी ऐसे बोल रहा है जैसे वो याह्या बरमकी हो। देखिए, याह्या बरमकी हारून रशीद का वज़ीर बातदबीर था, जिसने हारून से ज़्यादा ताकतवर होने की कोशिश की और हारून ने फिर उसको चीर फाड़ के रख दिया। हमें तो ये बताया था गंडापुर साहब ने कि 17 हमले किए जाएंगे इस्लामाबाद पे और 17 हमलों के ज़रिए से रिहा करवाया जाएगा इमरान खान को। अभी तो सिर्फ 2 हमले हुए थे, 15 रहते थे। वो तीसरा 90 दिन का चैलेंज भी दिया था उन्होंने, मैं उसके दोबारा आने को 90 दिन का चैलेंज भी दिया था। देखिए, तो वो रास्ता जो मुजाहिमत वाला रास्ता था उसकी तो उन्होंने बात ही नहीं की। सॉफ्ट अंदाज में उसको हम मुजाहिमत का रास्ता कह देते हैं, जो पसंदीदा रास्ता है पीटीआई के टाइगर्स का, उसकी तरफ तो इशारा ही नहीं किया। वो कह रहे हैं, पहली बात कह रहे हैं कि उनके बाहर आने में जो रुकावट है आइन और कानून की अमलदारी है। बिल्कुल ठीक है, हमारे सियासी रहनुमा जब कैद होते हैं तो वो रूल ऑफ लॉ की वजह से कैद नहीं होते, उसकी वजूहात मुख्तलिफ होती हैं। दूसरी बात उन्होंने कहा, इस्टेब्लिशमेंट के साथ मसला हल नहीं हो रहा और वो हल करना इमरान खान का अपना काम है। यहाँ पर बज़ाहिर वो लग रहा है कि कुछ मायूसी का शिकार हो रहे हैं। लेकिन जो तीसरा ऑप्शन था कि मज़ाहिमत के ज़रिए से छुड़वाना है, और जिस ऑप्शन में वो आते हुए खुद गायब हो जाया करते थे और मज़ीद इमरान खान जब बार बार उनको कहते थे जी, और इमरान खान जिसका कहते थे कि आप आए बाहर निकलें, वो तो अब भी कह रहे हैं, बार बार वो तहरीकों का कह रहे हैं। और जब उन्होंने तहरीकों का कहा तो पीक करने की बजाय उन्होंने कहा जी 90 दिन पे चला गया। अब वो 90 दिन भी किधर गए? कुछ इन्वेस्ट नहीं किया उन्होंने मज़ाहिमत की किसी तहरीक में। अब ये लगता है बज़ाहिर कि अपने आप को इस तीसरे ऑप्शन से, जो मज़ाहिमत का ऑप्शन है, जिसके वो सुर्खेल थे, जिसकी वो सबसे बड़ी वॉइस थे, क्योंकि ज़ाहिर है उनकी जो शख्सियत है और उनका जो गुफ्तगू करने का अंदाज़ है, जिस तरीके की वो शानदार गुफ्तगू कर सकते हैं, बड़े दबंग आदमी हैं, दबंग गुफ्तगू करते हैं, फिर वो एक दबंग ओहदे पर हैं। देखिए, वो पाकिस्तान के एक इंतहाई अहम सूबे के वज़ीर आला हैं और उस वज़ीर आला के तौर पर भी बहुत सा गुस्सा, बहुत सा नखरा दिखा सकते हैं। तो उसकी बजाय वो बिल्कुल उधर चले गए हैं जहाँ पे वो ज़ाहिर ये कर रहे हैं कि सूबाई हुकूमत को और अपने आप को इस तीसरे ऑप्शन से, मज़ाहिमत के ऑप्शन से वो अलग थलग रखना चाहते हैं। और इस मरहले पर जाने के लिए जब भी उन्हें धक्का दिया जाता है तो वो इधर उधर हो जाते हैं। एक बात हम और भी भूल गए थे, वो बात बजट की भी है जी। इमरान खान बजट को भी इस्तेमाल करना चाहते थे, लिवरेज करना चाहते थे अपनी रिहाई के लिए, मुज़ाकरात के लिए, लेकिन उसमें भी वो एक तरफ हो गए और उन्होंने फौरी तौर पे बजट पास कर दिया। उन पे बहुत शदीद तनकीद पीटीआई के रहनुमाओं की तरफ से भी हुई थी, टाइगर्स की तरफ से भी हुई थी। तो अब बात तो उनकी ठीक है, जो हल है वो इमरान खान साहब के पास है, लेकिन इमरान खान जो हल बता रहे हैं, जो हल चाह रहे हैं, उस पर पीटीआई चलना नहीं चाह रही। कहते भी हैं कि इमरान खान जो कहेंगे वही होगा, लेकिन इमरान खान जो कहते हैं वो ये सब लोग करते भी नहीं हैं। ज़ैगम साहब, ये जो एक उन्होंने अवामी असेंबली तसलसल से चलाने की बात की है, छोटी सी बात ही ले लेते हैं, क्या ये चलाने की सलाहियत भी पीटीआई के पास है या ये भी वक्ती नारा साबित हो? कह रहे हैं कि हम पैरेलल अपनी अवामी असेंबली चलाएंगे पार्लियामेंट के बाद, ये काम ही कर लेंगे क्या? देखिए, ये तो एक बहुत मासूम सा प्रोटेस्ट है ना। अच्छी बात है, वो ये कहना चाह रहे हैं, देखिए मुंतखब नुमाइंदे हैं, वो समझ रहे हैं उनकी हक तलफी हो रही है। जिस तरीके से स्पीकर साहब ने उनको निकाल बाहर किया है उनके नुमाइंदों को, ये बिल्कुल कोई तरीका नहीं था कि इधर से अदालत का फैसला हुआ और साथ ही उन्होंने निकाल के बाहर कर दिया। मगर हाजिरी वो स्पीकर साहब के पास ही लगा रहे हैं, तरीका नहीं था। और जी जाहिर है वो मेंबर हैं, स्पीकर साहब के पास ही लगानी है ना। तो ये तो एक प्रोटेस्ट है, प्रोटेस्ट का एक तरीका है कि वो बाहर असेंबली लगा के बैठना चाहते हैं। ये तो पार्लियामेंट्री प्रोटेस्ट है, ये पहले भी होता रहा है, पहली दफा नहीं हुआ। नहीं, मेरा सवाल ये था कि तसलसल से चला पाने की सलाहियत है पीटीआई में? नहीं, इसको चलाना तो कोई मुश्किल काम नहीं है ना जी। पार्लियामेंटेरियन पार्लियामेंट के सामने बैठ जाएंगे, जब बैठेंगे तो वो कहेंगे कि हमारी असेंबली है। ठीक हो, इस प्रोटेस्ट को कौन रोक सकता है? लेकिन इससे असर क्या पड़ता है?
بات یہ ہے کہ عمران خان جیسی مزاحمت کہہ رہے ہیں کہ وہ مزاحمت کرو اور اس مزاحمت کی بنیاد پر ہمارے پاس وہ بارگیننگ پوزیشن آئے کہ ہم اپنی ٹرمز پر مذاکرات کر سکیں، ان ٹرمز پر نہیں جن کو عمران خان ایک شرمناک ٹرم سمجھ رہے ہیں اور جن ٹرمز پر پی ٹی آئی سخت ناراض ہے، اس بات کو سننے کو تیار نہیں ہے۔ اگر ان ٹرمز پر مذاکرات نہیں کرنے، پی ٹی آئی کی ٹرمز سے مذاکرات کرنے ہیں تو اس کا تو صرف ہی ایک راستہ ہے کہ جس مزاحمت کا کہتے ہیں اس مزاحمت کو کریں۔ ٹھیک، درست ہو گیا۔ شہزاد صاحب، کیا عمران خان کے سخت گیر احکامات پارٹی کو ایک مربوط کوارڈینیٹڈ اسٹریٹجی دے پا رہے ہیں، یا اندرونی اختلافات یا انٹرنل رفٹس کو وہ مزید بھڑکا رہے ہیں؟ دیکھیں، ہمارے جو تجزیے ہوتے ہیں نا، یہ رپورٹس کی بنیاد پہ ہوتے ہیں، اور رپورٹس کتنی کریڈیبل ہیں اس کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتا۔ ہم صرف بہت ساری سورسز کو دیکھتے ہیں اور اس سے ہم دیکھتے ہیں کہ اچھا کیا کیا وہ ہو سکتا ہے پاسبلٹی۔ مثال کے طور پہ اگر عمران خان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اچھا انہوں نے یا ان کے پاس اس چیز کا حل ہے، تو یہ کیسے طے ہوا کہ ان کے پاس اس چیز کا حل ہے؟ یہ کس نے کہا کہ ان کے پاس اس چیز کا حل ہے؟ ہاں، علی امین تو کہہ رہے ہیں، جی یہ تو کہہ رہے ہیں، علی امین کہہ رہے ہیں ایز اے چیف منسٹر، اور بڑی حد تک بات اپنی شاید وہ اپنی ٹیل بھی کلیئر کر رہے ہیں، اپنے آپ کو اسے بری ذمہ بھی دے رہے ہیں کہ میں نے جو جتنا کر سکتا تھا میں نے کیا، اب میری ذمہ داری ہے کہ میں صوبہ چلاؤں، اور اب معاملہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے بیچ میں، یہی ان کی سٹیٹمنٹ ہے، اس کا یہی مطلب لیا جا سکتا ہے۔ اب اس کے علاوہ رپورٹس کیا ہیں؟ اس کے علاوہ رپورٹس یہ کہتی ہیں کہ غالباً کسی قسم کی کوئی مذاکرات معاملات کو طے کرنے کی ایک کوشش کی گئی، جس کا عرصہ جو تھا شاید کچھ لوگ کہتے ہیں 1 سال، کچھ لوگ کہتے ہیں 6 سے 8 مہینے چلا، یعنی اس کے اندر کوشش کی گئی کہ معاملے کو کسی طریقے سے حل کی طرف لے جایا جائے دونوں طرف سے، اگر یہ دو فریق ہیں جس طریقے سے علی امین کہتا ہے۔ اور وہاں پہ بات 35 سے چلتی ہوئی 5 پہ آئی، اور 5 سے چلتی ہوئی پھر 3.5 پہ حل ہو گئی، اور 3.5 کے بعد 1.5 کا مسئلہ رہ گیا۔ اب وہ 1.5 کیا ہے، 35 کیا ہے، 3 کیا ہے، اس کا ہمارے پاس کوئی کسی قسم کا رپورٹ نہیں ہے، یعنی حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ جو 1.5 اگر کوئی رہ گئی چیز تو پھر وہ ایسی تھی جو کہ عمران خان ماننے کے لیے تیار نہیں تھا، یعنی اگر مسئلہ حل ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا تو وہ ایک ایسی سچویشن، ایسی پوزیشن تھی جس کو وہ ماننے کو تیار نہیں تھا۔ وہ کیا ہے ہمیں اس کا نہیں اندازہ، شاید ہم اپنا ایک کیا کہتے ہیں قیافے لگا سکتے ہیں، شاید اس کا تعلق اس سے ہو کہ یہ حکومت کتنی دیر چلے گی، یہ اس سے ہو کہ اس حکومت کو کتنے سال اور چلنا چاہیے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ چیزیں ممکن ہے کہ یہ چیزیں ہوں، ہمیں کوئی حتمی بات ہم نہیں کہہ سکتے۔ اب اگر یہ سچویشن ہے کہ اس کو یہ پتا ہے ایز اے پولیٹیکل پارٹی لیڈر کہ یہ معاملات نہیں ہو سکتے، تو پھر وہ جو بھی کہے، چاہے وہ پارٹیوں سے اپنی وہ جو کمیٹیاں ہیں ان سے استعفے دیتے ہیں، یا وہ ایک عوامی سیاست لگاتے ہیں، یا کچھ اور کرتے ہیں۔ 2.5 سال اس ملک کے اندر ایک پی ڈی ایم کی حکومت چلی، جس کے اندر کے کافی دیر تک یہ حکومت، یہ پی ٹی آئی والے لوگ شامل نہیں تھے۔ کیا اس میں ملک نے ڈیفالٹ سے نہیں بچی؟ ملک ڈیفالٹ سے بچا نا، کوئی چھوٹی اچیومنٹ ہے وہ۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ یہ لوگوں کے پارلیمنٹ میں ہونے یا نہ ہونے سے فرق نہیں پڑتا، جو نظام چل رہا ہے کیا وہ نظام ڈیلیور کر سکتا ہے یا نہیں، اس نے آپ کو ڈیفالٹ سے بچا کے رکھ دیا، جبکہ پی ٹی آئی کے سارے لوگ اپنی ریزگنیشن دے کے باہر پارلیمنٹ سے بیٹھے ہوئے تھے۔